अक्टूबर 2015 CIA हेडक्वार्टर वर्जीनिया। जॉन ब्रेनन को एक अननोन नंबर से कॉल आती है। कॉल करने वाला कोई बच्चा मालूम होता है जिसने जॉन को बताया कि उसने CIA के सारे सिस्टम को हैक कर लिया है। इस कॉल को प्रैंक कॉल समझा जाता अगर ये किसी आम इंसान को की जाती, लेकिन जॉन ब्रेनन उस वक्त दुनिया की सबसे पावरफुल इंटेलिजेंस एजेंसी CIA के डायरेक्टर थे, जिनको फोन करना तो दूर की बात, उनका पर्सनल मोबाइल नंबर जानना भी एक बहुत बड़ी बात है। ये कहानी है उन दो बच्चों की जिन्होंने CIA के सारे सिस्टम को हैक करके अमेरिका जैसी सुपर पावर को तिगनी का नाच नचा दिया था। वो बच्चे कौन थे और उन्होंने क्यों और कैसे ये कारनामा अंजाम दिया था। कॉलर से उसकी डिमांड पूछी जाती है तो वो कहता है कि अमेरिका मिडिल ईस्ट खसूसन फलस्तीन में हमले बंद करे और दुनिया को पुरअमन रहने दे। उसकी फोन कॉल से पहले ही CIA को मालूम पड़ चुका था कि उनका सिस्टम हैक हो चुका है। ये हैकिंग CIA समेत अमेरिका को क्या नुकसान पहुंचा रही थी, इसका आइडिया आपको वीडियो में आगे चल के हो जाएगा। कॉल बंद होते ही पूरी अमेरिकन गवर्नमेंट और CIA हरकत में आ गई, और क्योंकि एक बच्चे ने इतनी बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी को हैक किया था तो ये CIA के लिए काफी शर्म का मकाम था। आपको यहाँ बताते चलें कि CIA के एजेंट्स सिर्फ इसी में अपनी हार मानते हैं अगर उनकी सिर्फ आइडेंटिटी डिस्क्लोज हो जाए। यहाँ तक के लैंगली वर्जीनिया में CIA हेडक्वार्टर्स के अंदर स्टारबक्स की एक ब्रांच है जो ऑफिसर्स को जिन कप्स में कॉफी देते हैं उन पर कोई लोगो नहीं होता और ना ही किसी एजेंट का नाम लिखा होता है। उसकी वजह यह है कि उन कप्स को ट्रेस करके एजेंट्स तक ना पहुँचा जा सके। अब आप आइडिया लगा लें कि जो CIA छोटी छोटी चीजों में इतनी एहतियात करती है, उसके लिए उनका सिस्टम हैक हो जाना कितनी बड़ी बात होगी। इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई तो मालूम पड़ा कि ये कॉल अमेरिका से मीलों दूर इंग्लैंड के शहर लेस्टरशायर से एक 15 साल के बच्चे ने की थी। ये बच्चा खुद को क्रैका कहता था और उसने एक हैकिंग कम्युनिटी बना रखी थी जिसका नाम क्रैकर्स विद एटीट्यूड था। पर इसने CIA को हैक कैसे और क्यों किया था, इसके बारे में जानने के लिए हमें थोड़ा और पीछे 2008 में जाना पड़ेगा, जहाँ से कहानी की शुरुआत होती है। 2008 में अमेरिका के स्टेट वर्जीनिया में एक दूसरा लड़का था जिसकी पहचान डिफॉल्ट के नाम से होती है, और ये वीडियो गेम्स का बहुत शौकीन था। उसने वीडियो गेम्स में जीतने के लिए गेम्स की प्रोग्रामिंग में घुसकर कुछ चेंजेस करना शुरू कर दी। वो ऑनलाइन गेम्स जैसा कि काउंटर स्ट्राइक को अपने हिसाब से तब्दील करता और उसके रूल्स को चेंज करके बड़ी आसानी से गेम जीत जाता था, यानी कि वो चीट्स बनाता था। वो चीजों को अपने हिसाब से चलाने लगा और ये सब कुछ उसने इंटरनेट से ही सीखा था। डिफॉल्ट नामी लड़के को इस सब की इंस्पिरेशन एनोनिमस नामी हैकिंग ग्रुप से मिली थी, जो कि 2008 में काफी फेमस हो चुका था। एनोनिमस ग्रुप उस वक्त अक्सर न्यूज की हेडलाइंस बना देता था। ये ग्रुप अपनी आवाज उठाने के लिए बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैक करता और उन पर अपनी मर्जी का मैसेज लिख देता था। ये सब कुछ देखकर डिफॉल्ट एनोनिमस से काफी इम्प्रेस हुआ और फिर उसने भी हैकिंग की दुनिया में कदम बढ़ाना शुरू कर दिए। डिफॉल्ट ने आहिस्ता आहिस्ता छोटी मोटी वेबसाइट्स हैक करना शुरू कर दी, लेकिन वो कुछ बड़ा करना चाहता था जिसके लिए उसको भी किसी हैकिंग ग्रुप की जरूरत थी। लिहाजा डिफॉल्ट एनोनसेक नाम के एक हैकिंग ग्रुप में शामिल हो गया। ये ग्रुप पहले भी कई वेबसाइट्स हैक कर चुका था, लेकिन ये हैकिंग ज्यादातर पॉलिटिकल पर्पस के लिए की जाती थी। एनोनसेक ग्रुप बॉटनेट का इस्तेमाल करता था, यानी वो इंटरनेट पर वायरस बनाकर फैलाते थे और जिस भी कंप्यूटर में वो वायरस जाता वो एनोनसेक के कंट्रोल में आ जाता था। वो तमाम कंप्यूटर्स जिनमें वायरस होता है उसको बॉट, जबकि कंप्यूटर्स के इस पूरे नेटवर्क को बॉटनेट कहते हैं। क्योंकि एनोनसेक का मेंबर होने की वजह से डिफॉल्ट के पास भी इस बॉटनेट का एक्सेस था, और उसने देखा कि इस बॉटनेट में एक कंप्यूटर ऐसा है जो कनाडा के एक मेडिकल कॉलेज का था। डिफॉल्ट ने उस कंप्यूटर पर थोड़ी सी मेहनत की और उस मेडिकल कॉलेज के फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स तक रसाई हासिल कर ली। उसने देखा कि स्कूल ने $9 मिलियन से ज्यादा की रकम स्टूडेंट्स से अभी वसूल करनी थी, और ये सारे रिकॉर्ड्स अब डिफॉल्ट के पास आ चुके थे, जो कि उसने कॉलेज के कंप्यूटर से डिलीट कर दिए। डिफॉल्ट की पहली हैकिंग कामयाब हो चुकी थी। इसकी वजह से मेडिकल कॉलेज का सारा निजाम धर्म भरम हो गया। ये पहली हैकिंग तो इसने शरारत में की थी, लेकिन अगली हैकिंग गुस्से में की गई। 2014 में डेनमार्क की गवर्नमेंट ने एक शर्मनाक लॉ पास किया जिसके मुताबिक जानवरों के साथ जिनसी ज्यादती की जा सकती है। ये खबर पूरी दुनिया में एनिमल राइट एक्टिविस्ट को बहुत बुरी लगी। डिफॉल्ट के पास खुद भी एक कुत्ता था जिसको वो बहुत प्यार करता था। लिहाजा डिफॉल्ट ने गुस्से में आकर अपने ग्रुप के साथ मिलकर डेनमार्क की ऑफिशियल वेबसाइट को हैक किया और उस पर बड़ा बड़ा लिख दिया कि क्या आप जानते हैं कि आपकी सरकार जानवरों से ज्यादती की इजाजत देती है।
نہ صرف اتنا بلکہ ڈیفالٹ نے باٹ نیٹ کا استعمال کر کے اس لا کے فیور میں جتنی بھی ویب سائٹس بنائی گئی تھی ان پر اٹیک کر کے ان کو بھی بند کر دیا۔ ڈنمارک کی آفیشیل ویب سائٹ ہیک ہونے کی وجہ سے یہ بات پھیل گئی اور پوری دنیا میں ڈنمارک کے اس قدم کی مذمت ہونے لگی۔ لوگ ڈنمارک کو برا بھلا کہنے لگے۔ آخرکار ڈنمارک کی سرکار یہ پریشر برداشت نہ کر پائی اور اگلے ہی سال ان کو یہ فیصلہ واپس لینا پڑا۔ ڈیفالٹ اپنے مقصد میں پہلی بار کامیاب ہو چکا تھا، پر لوگ اس کا کریڈٹ انونیمس گروپ کو دینے لگے کیونکہ اس وقت یہی ہیکنگ گروپ ہیڈ لائنز بناتا تھا۔ یہ بات ڈیفالٹ کو بالکل پسند نہیں آئی کہ اتنا بڑا کارنامہ کیا تو اس نے، لیکن اس کا کریڈٹ کوئی اور لے رہا ہے، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری اور اپنا کام جاری رکھا۔ دوسرے ہیکرز کی طرح ڈیفالٹ بھی اپنی آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کرتا تھا۔ اس کو معلوم تھا کہ ہیکنگ کی وجہ سے اگر کبھی وہ ٹریس ہو گیا تو اس کا انجام کافی بھیانک ہو سکتا ہے۔ وہ نارملی اپنے گھر کا وائی فائی استعمال نہیں کرتا تھا، بلکہ اس نے ایک سیٹلائٹ کنیکشن خرید رکھا تھا جس کو اس نے اپنے گھر سے کافی دور انسٹال کیا ہوا تھا، اور وہاں سے اپنے گھر تک ایک پرائیویٹ نیٹ ورک کے ذریعے وہ انٹرنیٹ استعمال کرتا تھا۔ اس کا کمپیوٹر بھی کافی سیکیور تھا، یہاں تک کہ اس سیکیورٹی کی وجہ سے اس کا کمپیوٹر آن ہونے میں 30 منٹ لگا تھا، مگر اپنی پرائیویسی کی خاطر اس کو اتنا انتظار کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ خیر، ابھی تک آپ نے اس کہانی کے صرف 2 کریکٹرز کے بارے میں جانا ہے۔ ایک ہے کریکا جو کہ انگلینڈ، اور دوسرا ڈیفالٹ جو USA میں رہتا تھا۔ 2013 سے پہلے یہ ایک دوسرے کو نہیں جانتے تھے، پر ایک واقعہ ہوا جس کی وجہ سے یہ دونوں ایک ہو گئے۔ ایڈورڈ جوزف سنوڈن نیشنل سیکیورٹی ایجنسی میں ایز اے کمپیوٹر انٹیلیجنس کنسلٹنٹ تھے۔ ایک امریکن گورنمنٹ کے پروجیکٹ پہ کام کرتے سمے ان کو یہ معلوم ہو گیا کہ CIA ہر انٹرنیٹ یوزر کا ڈیٹا اور اس کی پرائیویٹ انفارمیشن اپنے پاس رازداری سے رکھتی ہے اور پھر اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتی ہے، جبکہ یوزر کو اس بات کا علم نہیں ہوتا۔ ایڈورڈ CIA کے اس راز سے پردہ اٹھانا چاہتے تھے، مگر دوسری طرف ان کو یہ ڈر بھی تھا کہ امریکہ میں رہتے ہوئے یہ کام نہیں کیا جا سکتا، یا تو ان کو مار دیا جائے گا یا پھر سیکرٹ انفارمیشن لیک کرنے کے جرم میں ان کو جیل بھیج دیا جائے گا۔ اسی لیے ایڈورڈ نے چھٹی لی اور ہانگ کانگ چلے گئے، جہاں انہوں نے جرنلسٹ کے سامنے امریکہ کے اس سیکرٹ کو دنیا کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ یہ خبر لیک ہوتے ہی پوری دنیا میں تہلکہ مچ گیا۔ لوگوں میں غصہ پایا جانے لگا کہ ان کا ڈیٹا ان کی پرمیشن کے بغیر استعمال ہو رہا ہے اور ان کی نقل و حرکت پر پل پل نظر رکھی جا رہی ہے۔ اسی بات پر ری ایکشن کے طور پہ ڈیفالٹ اور کریکا کا آپس میں کانٹیکٹ ہوا۔ دونوں نے امریکن گورنمنٹ اور CIA کو سبق سکھانے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ CIA کو احساس دلانا چاہتے تھے کہ لوگوں کی پرسنل انفارمیشن جب لیک ہوتی ہے تو کیسا محسوس ہوتا ہے۔ کریکا اور ڈیفالٹ کا مقصد ایک تھا۔ ڈیفالٹ اپنی عوام کی پرائیویسی ختم کرنے پر USA سے بدلہ لینا چاہتا تھا، جبکہ کریکا غزہ پر کیے جانے والے حملوں کا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ یعنی دونوں کا دشمن امریکن سرکار تھی۔ سب سے پہلے انہوں نے امریکن نیشنل انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر جیمز کلیپر کا فون نمبر پبلک کر دیا، اور کسی کو بھی صرف گوگل کرنے سے ان کا فون نمبر مل جاتا۔ اب وہ کسی اور ہائی پروفائل آدمی کو ہیک کرنا چاہتے تھے، اور انہوں نے CIA کے ڈائریکٹر جان برینن کو ہیک کرنے کا مشن سنبھال لیا۔ کریکا نے انٹرنیٹ پر جان کے بارے میں سرچ کرنا شروع کیا تو اس کا ایک پبلک فون نمبر سامنے آیا۔ اس نے دیکھا کہ وہ نمبر ویریزون کا تھا، جو کہ ایک امریکن موبائل آپریٹر ہے۔ اس نے ویریزون کی انٹرنل ٹیک ٹیم کو اسی کمپنی کا امپلائی بن کر فون کیا اور کہا کہ وہ ایک کسٹمر کی پرابلم سالو کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہا ہے، کیونکہ اس کے سسٹم میں کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے۔ ویریزون کی ٹیم نے اس کی آئیڈینٹی کنفرم کرنے کے لیے پن کوڈ مانگا، جو وہ آلریڈی ہیک کر کے معلوم کر چکا تھا۔ ویریفیکیشن کے بعد ویریزون نے جان برینن کی پرسنل ڈیٹیلز کریکا سے شیئر کر دی۔ اب کریکا کے پاس جان برینن کا اکاؤنٹ نمبر، بیک اپ موبائل نمبر، ایڈریس اور اس کے بینک کارڈ کے آخری 4 ڈیجٹس بھی موجود تھے۔ اب اگلا اسٹیپ برینن کا ای میل ہیک کرنا تھا۔ اس نے معلوم کیا کہ برینن یاہو یا جی میل کے بجائے AOL نامی کمپنی کا ای میل استعمال کرتا ہے۔ اس نے AOL سپورٹ ٹیم کو کال کیا اور کہا کہ میں اپنا پاسورڈ بھول گیا ہوں، اس کو ریسیٹ کروانا ہے۔ AOL کے سپورٹ ممبر نے کنفرم کرنے کے لیے بینک کارڈ کے آخری 4 ڈیجٹس پوچھے، جو کریکا کے پاس پہلے سے موجود تھے۔ اس طرح کریکا نے فوراً اس کے ای میل ایڈریس کا ایکسیس پا لیا۔ اب CIA کے ڈائریکٹر کا پرسنل ای میل اکاؤنٹ کریکا کے پاس تھا۔ اس نے جان برینن کا پرائیویٹ ای میل کھولا، جس میں سارے امپورٹنٹ اور ٹاپ سیکرٹ ڈاکیومنٹس موجود تھے۔ دوسرے CIA آفیسرز کا ڈیٹا، ان کے سوشل سیکیورٹی نمبرز اور گورنمنٹ سے ملنے والی انسٹرکشنز۔
तब तक ब्रैंडन को भी खबर हो चुकी थी कि उसका ईमेल अकाउंट हैक हो चुका है और उसने फौरन अपना अकाउंट बंद करवा दिया। मगर अब काफी देर हो चुकी थी क्योंकि क्रैका ये सारा डाटा अपने पास डाउनलोड कर चुका था। क्रैका ने एक एक करके सारे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स पब्लिक करना शुरू कर दिए, जिससे पूरे अमेरिका में एक कोहराम मच गया। पूरी दुनिया में CIA की बदनामी हो रही थी। अब उनके लिए हैकर्स को पकड़ना मजबूरी बन चुका था। वो हर हाल में जल्द अज जल्द उनको पकड़ना चाहते थे, लेकिन वो कोई भी सुराग हासिल नहीं कर पाए। जॉन ब्रेनन को फोन करने के कुछ दिनों के बाद क्रैका ने डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के 9,000 जबकि FBI के 20,000 एजेंट्स की पर्सनल इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। ये सब कुछ करने के बाद क्रैका आराम से अपनी जिंदगी गुजार रहा था। वो समझता था कि शायद उसे पकड़ना नामुमकिन है, लेकिन दूसरी तरफ डिफॉल्ट, जो कि USA का ही रेजिडेंट था, वो अब परेशान रहने लगा। उसे डर था कि अगर वो पकड़ा गया तो उसकी शामत आने वाली है। शायद वो कभी पकड़े ना जाते अगर डिफॉल्ट से ये गलती ना होती। उसने नशे में अपने दोस्त को बता दिया कि CIA को हैक करने के पीछे उसी का हाथ है। बस ये गलती डिफॉल्ट और क्रैका दोनों को ले डूबी। चंद दिनों के बाद FBI ने डिफॉल्ट के कमरे में छापा मारा और उसको घसीटते हुए ले गए। इंटेरोगेशन के दौरान क्रैका का नाम भी सामने आया, जिसको ब्रिटिश पुलिस की मदद से अरेस्ट करवा लिया गया। क्रैका का असल नाम केन गैम्ब्रेल जबकि डिफॉल्ट का नाम जस्टिन ग्रे लिवरमैन है। कम उम्र होने की वजह से क्रैका को 2 साल की कैद सुनाई गई, जबकि डिफॉल्ट, जो कि डायरेक्टली CIA की हैकिंग में इन्वॉल्व नहीं था, उसको 5 साल की सजा सुनाई जाती है। दोनों आज जेल से आज़ाद हैं और साइबर सिक्योरिटी में अपना कैरियर आगे बढ़ा रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि दोनों ने ठीक किया या गलत? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है जेम TV की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।